अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मुश्ताक अहमद आज़ाद। मुस्कुराएँ, हम इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर रहीद अहमद के पास। मेडिसिन स्पेशलिस्ट हैं और बायोटेक जनरल हॉस्पिटल की जो टीम है उनका हिस्सा हैं। आज इनका पहला दिन है यहाँ पे। 2013 से जो है वो खिदमत से वाबस्ता हैं। नाज़रीन, डॉक्टर के पास जनरल है कि फ़कीर है, सिलेंडर होके आता है। आगे इनका है कि ये उन्हें ज़हर देते हैं कि तरियाक। कोई भी मरीज़ ये नहीं पूछता कि आपने हमें खट्टी गोली क्यों दी, आपने हमें फीकी गोली क्यों दी, आपने हमें कड़वी गोली क्यों दी। वो कहते हैं डॉक्टर साहब आपने जो गोली दी थी उससे आराम आया या नहीं आया। ऐसे ही है डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया। ज़रा अपना तारफ़ भी कराइएगा। और इस तरफ कैसे आए चीरा, कड़वी दवाइयाँ, टेंचर की बू, रात दिन के लांझे, तो इस तरफ क्यों आए? अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम राहील अहमद है और बाय प्रोफेशन मैं डॉक्टर हूँ। और मेरा जो करियर है जी वो एज़ अ पब्लिक सर्वेंट है। और मैं तो इसको खिदमत खल्क और पब्लिक सर्वेंट ही कहूँगा। उसमें ये है कि जी 2013 से ऑनवर्ड्स मैं लोगों की खिदमत कर रहा हूँ। और बचपन से जिस तरह हर एक का एक शौक़ होता है और मेरा भी यही शौक़ था। और बचपन से मेरे वालिदैन यही कहते थे कि क्या करोगे? मेरे दोस्त पूछते थे कि क्या करोगे? तो मैं कहता था डॉक्टर बनूँगा। उसके बाद वो कहते थे अगर डॉक्टर नहीं बने तो क्या करोगे? मैं कहता था मैं फिर भी डॉक्टर तो हुआ बनूँगा। क्या कुछ? अच्छा, ये बात है। अच्छा, पिछले दिनों हमने अपने मादरी इल्म गार्डन पब्लिक स्कूल में एक डॉक्टर को भी बुलाया था, किंग अब्दुल्ला हॉस्पिटल के डॉक्टर डॉक्टर फरद साहब। तो उन्होंने अपनी बड़ी कि आपने किस स्कूल से पढ़ा है और उस स्कूल में आप गए हैं, मैट्रिक खासकर मैट्रिक 9-10 के जो स्कूल है वहाँ पर आप गए हैं बतौर डॉक्टर के नहीं? अब मैं जी शुरू की मेरी भी तालीम जो है वो गार्डन पब्लिक स्कूल की है और मुनीर। अच्छा, आप सर मुनीर के तो हम भी सर मुनीर के शागिर्दों में से हैं जी। जी, तो मुनीर साहब मतलब हमारे मेंटर भी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उनकी बहुत बहुत ही फिर उसके बाद मैं पिप्स में चला गया। मुनीर साहब आज भी मुझसे खफ़ा थे, उन्हें राज़ी किया कि वो कह रहे थे कि मेरा बेटा मेरा स्टूडेंट चला गया। फिर मैं पाकिस्तान इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल एबटाबाद चला गया। वहाँ से मैंने जो ब्रिगेडियर एहसान साहब मरहूम हुआ करते थे। हाँ जी, मेरी वहाँ पे फिर सिद्दीकी साहब थे ब्रिगेडियर साहब, वहाँ पे हमारे प्रिंसिपल थे। मैट्रिक भी मैंने वहाँ से की, एफएससी भी वहाँ से की। और ऑल पाकिस्तान डिबेट्स कंपटीशन और ये चीज़ें मेरे नाम पे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं वहाँ पे अच्छा, नहीं जब गार्डन कौन सी क्लास से छोड़ा, किस सन से छोड़ा? हाँ, गार्डन में जी मैं 1996 में था और मैं 6th क्लास में था। और मुनीर साहब से हमारे फैमिली टर्म्स अभी भी हैं। सर 1996 में आपकी क्लास में जो कर्नल साहब हुआ करते थे, अपना अब्दुल्ला, जो आजकल मुफ्ती अब्दुल्ला साहब है, वो भी हुआ करते थे कि नहीं? अब्दुल्ला साहब को शायद मुझे याद नहीं है। जी। 1996 में ये था ज़फ़र साहब होते थे और हमारे मुनीर साहब खुद होते थे, उनकी नहीं, एहलियत। नहीं, बतौर क्लास आपके जो आजकल डॉक्टर सईद अब्दुल्ला साहब हैं, वो भी 96 में थे। आपके पिछले दिनों जो कर्नल साहब का नाम मेरे ज़हन से निकल गया, और ये फ़रद साहब थे, और प्रोफ़ेसर एक और प्रोफ़ेसर हैं हज़ारा यूनिवर्सिटी में, उनका नाम भी मेरे ज़हन से निकल गया। कारी सईद अब्दुल्ला साहब तो हमारे पड़ोसी भी थे और हमारे दोस्त भी हमारे हम मुझसे 2 साल सीनियर थे अच्छा, 2 जी। साल सीनियर थे। जी, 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 अच्छा, जी। अच्छा। हाँ, वो मेरे हम सारे मतलब हमारे बहन-भाई में जितने भी मेरे बहन-भाई हैं वो सारे के सारे गार्डन पब्लिक स्कूल से पढ़े हैं। और अच्छा। हमारा बीज जो है वो गार्डन पब्लिक स्कूल ही वाह! है। क्या खूबसूरत और बात। बिल्कुल उनको मैं मानता हूँ और अल्लाह पाक मुनीर साहब को और मुनीर साहब के अहल-वयाल को कदम-कदम खुश रखे जी। बहुत अच्छा। इंशाल्लाह ये आपसे हम वादा करते हैं कि आपको बहुत जल्दी हम गार्डन पब्लिक स्कूल ना सिर्फ बुलाएँगे, बल्कि आपकी इजाज़त में वहाँ पर एक प्रोग्राम भी रखेंगे। अच्छा, बायोटेक आने का मकसद आपका क्यों रहा? क्योंकि 2013 से आप मेडिसिन से वाबस्ता हैं और आप अपना भी क्लिनिक चला सकते हैं। आपने चलाया भी होगा और आप अपना भी कोई मेडिकल सेंटर बना सकते हैं। तो ज़रा थोड़ा बताइएगा। जी, मैं पहले जी मेरी क्योंकि पब्लिक सर्विस कमीशन से मैं बालाकोट चला गया था, 8 साल मैंने वहाँ पे सर्व किया है और वहाँ पे मैं खुद अपना वहाँ पे भी क्लिनिक नहीं बनाया। क्योंकि मैं कहता हूँ जी वो रिस्क बहुत अच्छा होता है, वो आपका कारोबार बहुत अच्छा होता है जिसमें बहुत से लोगों का रिस्क लगा होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर मैं यहाँ पे बैठा हूँ या मैं बालाकोट में था और उसके बाद मैं 4 साल पहले किंग अब्दुल्ला में शिफ्टिंग हो गई थी, मेरी पोस्टिंग हो गई थी। 4 साल मैंने क्लिनिक नहीं किया क्योंकि वहाँ पे मैं यही सोचता रहा हूँ कि बस अब मेरे लिए वो जो बालाकोट का क्लिनिक था, जो मैं 1 आध दिन हफ्ते में चलाता हूँ, वो काफ़ी था। लेकिन ये है कि फिर ये था कि लोगों का बहुत ज़्यादा ज़ोर था कि आप पिछले टाइम भी बैठे हैं, मुस्तफ़ीद हो जाएँगे। और मेरा ये हमेशा से रहा है और अल्लाह का करम रहा है कि मैं जहाँ पे भी बैठा हूँ, मैंने पेशेंट को ऐसा सोचा है जैसे कि एक दुखी इंसान है, जो मेरे पास आया हुआ है, कल मैंने इसकी जगह पे जाना है। तो अगर बहैसियत तबीब मैं अपने मरीज़ों को
اگر تھوڑی سی شفا دوں گا اور اللہ میرے ہاتھ میں اگر شفا رکھے گا تو مجھے لگتا ہے کہ مجھے اپنا وقت جو ہے مریضوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ صرف کرنا چاہیے. جیسے کہ ہمارے جب ہم نے وہ سارا کیا تھا شروع سے، تو یہ کہتے ہیں کہ ہم دکھی انسانیت کے لیے اپنی زندگی وقف کریں گے. تو ہم اسی منشور پہ چل رہے ہیں. تو اسی لیے پھر میں نے بایوٹیک جوائن کرنے کا بھی سوچا. اچھی ٹیم ہے، صاف ستھرا انوائرمنٹ تھا، ان کا بھی نیا کام تھا، تو میں نے کہا ان کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں. اور یہ لوگ ہیں بھی ماشاء اللہ اچھے. زیور صاحب ان کے والد صاحب کی اپنی بھی ایک بہت بڑی ہسٹری ہے ماشاء اللہ. دیندار لوگ ہیں، ایماندار لوگ ہیں. میں نے زیور صاحب سے کہا کہ آپ خود اپنے والد صاحب کی حلال کی کمائی کی جیتی جاتی جو ہے وہ نشانی ہے. بالکل ایسا ہی ہے جی. اور نعیم صاحب سے جب میری فرسٹ ہوئی تھی ان کے ساتھ بات اس ہاسپٹل کے سلسلے میں، تو ان کی ایک ہی بات مجھے بہت زیادہ اچھی لگی تھی، اور انہوں نے یہ بولا تھا کہ بیٹا کبھی ہاسپٹل سے پیشنٹ ریفر نہیں کرنا. تو میں نے کہا سر آج تک ریکارڈ رہا ہے کہ ہاسپٹل کا پیشنٹ اگر میرے پاس کلینک پہ آ گیا اس کو میں نے فری دیکھا. واہ کیا خوبصورت بات کی. یہ اچھی بات ہے کہ واقعی معذرت کے ساتھ ڈاکٹر صاحب کہ آپ دیکھتے ہوتے ہیں کہ ڈاکٹر جو ہے یا پروفیسر جو ہے وہ کہتے ہیں جی پروفیسر فلاں کالج، ڈاکٹر فلاں بڑے ہاسپیٹل، لیکن وہاں کام نہیں کرتا اور نجی کلینک میں وہ نام ضرور استعمال کرتا ہے. یہ ہے ہمارے ساتھ ہر جگہ پر. ناظرین، رحیل احمد صاحب سے میری اچانک ملاقات ہوئی، اور یہ میرے مادری علم کے ہیں، یہ گارڈین ہیں، یہ گارڈننگ ہے، یہ منیر صاحب کے ہاتھ کی بیج ہے. تو آپ یقین کیجئے اور اندھا یقین کیجئے رحیل صاحب آپ کو شفا ہی دیں گے. میں وہ شفا والی بات نہیں کر رہا، یہ آپ کو فائدے ہی دیں گے، ان سے فائدے ملے گا، کیونکہ منیر صاحب سے فائدے ہی لوگوں کو ملا ہے. کبھی منیر بالکل صاحب سے ایسے ہی ہے جی، لوگوں کو بالکل ایسے. نقصان نہیں ہو. اصل منیر صاحب کے لیے ایک دو الفاظ ہیں. منیر صاحب کے لیے میں کیا کہہ سکتا ہوں جی کہ آج ہم جو کچھ بھی ہیں کہتے ہیں کہ اپنے ٹیچرز کو نہیں بھولنا چاہیے. اور میں آج بھی کہتا ہوں کہ آج بھی منیر صاحب آ جائیں تو شاید میں ہزاروں سے نہیں لاکھوں مریض دیکھ چکا ہوں آج تک. تو آج بھی منیر صاحب آئیں تو میرا ہاتھ بھی کانپے گا اور میرا قلم بھی کانپے گا. کیا خوبصورت. اچھا یہ واپس آتے ہیں. اچھا آپ میڈیسن کی جانب کیوں آئے کسی اور اسپیشلائزیشن کی طرف کیوں نہیں گئے؟ یہ ذرا بتائیے پلیز. اس طرح تھا جی. میں جب ہاؤس جاب میں تھا تو ہمارے جو ٹیچرز تھے تو انہوں نے یہ بھی بولا کہ جی آپ سرجری میں شروع کیا. تو آپ یقین کریں کہ بس قدرتی ایک پیشن ہوتا ہے میڈیسن کا. تو میں نے اپنی ہاؤس جاب جو ہے وہ زیادہ تر ٹائم میڈیسن میں ہی گزارا ہے سرجری میں ہونے کے باوجود. تو ہر بندے کا ایک شعبہ ہوتا ہے، اور میں اپنی چوائس سے، اللہ کی مرضی سے اور اپنی چوائس سے میڈیسن میں آیا ہوں، کیونکہ مجھے یہ بہت زیادہ پسند رہی ہے ہمیشہ سے. کہ میں جب کہ اس کی اسٹڈی کافی ایکسٹینسو ہے، میڈیسن کا کام مشکل ہے، لیکن یہ ہے کہ مجھے بہت پسند ہے پرسنلی. اور میں بہت خوش ہوتا ہوں جی کہ کوئی پیشنٹ واپس آتا ہے اور یہ دعا دے کے آتا ہے کہ جی میں آج ٹھیک ہو گیا ہوں. اور الحمدللہ باقی ساری فیلڈز بھی بہت اچھی ہیں، لیکن شاید اللہ نے مجھے میڈیسن کے لیے بنایا تھا اور میں نے اسی پہ کام کیا ہے. اور ہر ڈاکٹر تقریباً اپنی چوائس کے مطابق اپنا شعبہ چوز کرتے ہیں. تو مجھے یہ شعبہ پرسنلی بہت زیادہ پسند تھا، اور اللہ پاک نے میرے والدین اور میرے اس اساتذہ اکرام کی دعائیں تھیں، میرے دوست و احباب کی دعائیں تھیں کہ مجھے میری چوائس کی فیلڈ مل گئی الحمدللہ جی. جاتے جاتے پیشنٹ کے لیے آپ کوئی پیغام دینے جائیں گے؟ ہاں جی بالکل. یہ جی کہ ہم سارے بیسیکلی وسیلہ ہوتے ہیں، شفا وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. آپ جب بھی آئیں اعتماد کر کے آئیں. اعتماد یہ کریں کہ شفا اللہ دے گا، اور یہ اعتماد پہ ہی فیصلے ہوتے ہیں سارے. اور میں آپ کے ساتھ ہوں. کوئی یہ کہہ دے کہ میں آج بھی کہتا ہوں، اور یہ میں حلفاً کہتا ہوں کہ اگر میں دن کو 100 مریض دیکھتا ہوں اور 100 کے 100 مریض یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس آپ کو فیس دینے کے لیے نہیں ہے، تو میں ایک ہی ریکویسٹ کروں گا، دعا دے کے جائیں. رزق کا جو رازق ہے وہ اللہ پاک کیا ہے. خوبصورت. ناظرین دیکھا کہ بایوٹیک کا جو بنیاد ہے وہ ہمیشہ ایک بڑی خوبصورت بات پہ انہوں نے رکھا ہے کہ رزق رساں ذات اللہ کی ہے. میں بھی زیور صاحب سے ہی بات کر رہا تھا. انہوں نے کہا جی کہ جو بھی غریب مریض ہے وہ میرے پاس آئے، میں ان کو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے کھانا بھی کھلاؤں گا اور ان کا علاج بھی فری کراؤں گا. تو یہ ایک پرائیویٹ ہاسپیٹل جو ہے یہ ایک اس کی بہت بڑی خصوصیت ہے. ورنہ آج کل تو نفسا نفسی کا عالم ہے، اور معذرت کے ساتھ ڈاکٹر بہت زیادہ پروفیشنل ہیں، اور وہ بہت زیادہ رات کے 1 بجے تک بھی صرف اس لیے کام کرتے ہیں کہ پیسے زیادہ ہیں. لیکن ناظرین آپ رحیل صاحب جیسے اور بایوٹیک جیسے جنرل ہاسپیٹل بھی یہاں پر موجود ہیں. میں انشاءاللہ آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ رحیل صاحب کے ساتھ ہم مہینے میں 1 آدھ پروگرام بلکہ 2 پروگرام کیا کریں گے. میڈیسن کے حوالے سے، مشوروں کے حوالے سے آپ سوالات کر سکتے ہیں. یہ نیچے جو ہے رحیل صاحب کا واٹس اپ نمبر آپ کے ڈسکرپشن میں آ رہا ہے، تو اس پہ آپ اپنا سوال چھوڑ سکتے ہیں. تو اس سوال کا جواب انشاءاللہ پھر ہم آپ کو پروگرام میں دیں گے. پروگرام کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا کمنٹس میں. رحیل صاحب کے چاہنے والے، کیونکہ یہ ہمارے گارڈینین ہے، اور گارڈینین کا ایک خصوصی استعارہ ہوتا ہے، ایک خصوصی پہچان ہوتی ہے کہ وہ اپنی عزت، اپنی توقیر کے لیے اپنی جان کی حفاظت
बाजी भी लगा देता है। सर जाते जाते गार्डियन के लिए, आम लोगों के लिए, और जो मरीज़ आपके पास आना चाह रहे हैं, जो मरीज़ आपसे शफायाब हो चुके हैं, अल्लाह मंजाने बल्ला, उनके लिए पैगाम जी। बस जी हमारा रिस्क आपसे लगा हुआ है और कहते हैं कि जो वो बंदा हमेशा कामयाब होता है जो अपने जहाँ से उसको रिस्क मिल रहा है वो उनकी इज़्ज़त करे। तो मैं अपने मरीज़ों की बहुत इज़्ज़त करता हूँ जी, क्योंकि वो हैं तो हम हैं। ठीक है जी। बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह रहील साहब के साथ हमारी मुलाकात होती रहेगी। प्रोग्राम को लाइक कीजिएगा और रहील साहब के लिए कमेंट्स में अपनी मौजूदगी के साथ ज़रूर दिलाइएगा। आप मुस्कुराइए। हम डॉक्टर रहील साहब के साथ बायोटेक जनरल हॉस्पिटल बिलमुकाबल किंग अब्दुल्ला अस्पताल मानसरा मौजूद